हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे चहीते चचा हजरत अबू तालिब के साथ लड़के थे और साथ में हजरत अबू तालिब ने बचपन ही से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अपनी निगरानी में पाला था। इसलिए अब घर में अफराद तो बहुत थे लेकिन कमाई का कोई जरिया नहीं था। जब आखिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े हुए और अपने चाचा की ऐसी परेशानियां देखी तो आपने अपने दूसरे चचा हजरत अब्बास से जाकर कहा कि अय मेरे चचा जान, आप तो देखते हैं ना कि मेरे बड़े चचा हजरत अबू तालिब बहुत ज़्यादा तंगियों का सामना करते हैं। घर में खाने को कुछ नहीं होता, इसलिए मैं चाहता हूं कि हम दोनों मिलकर उनके कुछ मदद करें और उनके लड़कों में से किसी एक या दो को अपने हिफाजत में लेकर उनके खाने पीने का इंतज़ाम करें। चचा अब्बास को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह बात बहुत ज़्यादा पसंद आई और कहने लगे कि हाँ भतीजे, तुझे भी मुझे बहुत दिनों से इस बात की ख्वाहिश थी, इसलिए चलो अभी चलकर हम इस बारे में बात करते हैं। और फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा अब्बास के साथ हजरत अबू तालिब के घर पहुँचते और कहने लगे कि अय मेरे चचा जान, हम आपको परेशानियां व तंगहाली को देखकर अक्सर रंजीता रहते हैं, इसलिए आप अपने लड़कों में से किसी को भी हमारी हिफाजत में दे दें। यह तो सुनकर हजरत अबू तालिब ने जवाब दिया कि मेरे छोटे बेटे अकील को छोड़कर तुम जिसे चाहो उसे ले सकते हो। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली को और हजरत अब्बास ने जाकर तैयार को अपने हिफाजत में ले लिया। वक्त गुजरता गया। अब क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बचपन भी हजरत अबू तालिब के घर गुजरा था और शादी तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा हजरत अबू तालिब के साथ रहे, तो इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने चचा की लड़कियों में से बड़ी लड़की हजरत उम्मे हनी से बहुत ज़्यादा लगाव था और खुद हजरत उम्मे हनी भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अच्छे अखलाक की वजह से आपसे बहुत मोहब्बत करती थी और ज़िंदगी के आखिरी सांस तक उनके अंदर यह मोहब्बत कायम रही। हज़रत उमर हनी का असली नाम फातिमा था। यह हज़रत अली ज़फ़र तैयार जैसे बड़े सहाबा इकराम की सगी बहन थी। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से निकाह से पहले हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उम्मे हनी के लिए निकाह का रिश्ता उनके वालिद हज़रत अबू तालिब के पास भेजा, लेकिन हज़रत अबू तालिब ने यह कहते हुए इनकार कर दिया कि मैं उम्मे हनी के रिश्ते की बात कुरैश के एक ख़ानदान से कर चुका हूँ, इसलिए अब मैं अपनी बात से मुकर नहीं सकता। रिवायत में आता है कि हज़रत उम्मे हनी ने इस्लाम बहुत देर से कबूल किया, लेकिन इसके वही वजह जो बयान की जाती है वह यह है कि हज़रत उमर हनी की शादी कुरैश की जिस आदमी से हुई थी उसका नाम जुबैर था। वह इस्लाम का बहुत बड़ा दुश्मन था, इसलिए हज़रत में हनी अपने शौहर की शक्ति की वजह से जल्द इस्लाम कबूल ना कर सकी। लेकिन कुछ लिखने वालों ने यह भी लिखा है कि हज़रत उम्मे हनी तो इस्लाम की शुरू ज़माने ही से मुसलमान हो गई थी, लेकिन शौहर के शक्ति की वजह से अपने इस्लाम को जाहिर ना कर किया और आखिर जब फतेह मक्का हुआ और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहबे इकराम के एक बड़े लश्कर के साथ मक्का में बादशाह की तरह दाखिल हुए, तो अब किसी काफिर की भी हिम्मत ना थी कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने तेज आवाज़ में बात करे। तो इसलिए इस मौके पर बहुत ही काफिर मक्का छोड़कर भाग गए। उन्हीं में हज़रत उम्मे हनी का शौहर हुमैरा भी था।
فتح مکہ کے بعد کسی مشرک و کافر سے نکاح کرنا حرام کر دیا گیا۔ اس لیے حضرت ہانی نے اپنے شوہر کو چھوڑ دیا اور مدینہ جا کر ایک بیوہ عورت کی طرح زندگی گزارنے لگی۔ کافر شہر سے چھٹکارے کے بعد حضرت ہانی نے اپنے اسلام کا کھلے طور پر اعلان کر دیا۔ فتح مکہ والے دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ہانی کے گھر میں رکے تھے اور آپ نے وہاں غسل فرما کر 8 رکعت کی نماز پڑھی۔ صحیح روایت میں ثابت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس رات معراج پہ بلایا گیا تو اس رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہانی کے گھر میں سوئے ہوئے تھے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کی جب وفات ہوئی تو اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے چھوٹی بیٹی حضرت فاطمہ گود میں تھی۔ اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا جان بہن حضرت ہانی ہی نے حضرت فاطمہ کے ایک لمبے زمانے تک تربیت و دیکھ بھال کی۔ اس لیے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی حضرت ہانی سے دل و جان سے محبت کیا کرتی تھی۔ روایتوں میں آتا ہے کہ حضرت ہانی جب بیوہ ہو گئی تو ایک دن حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور کہنے لگے کہ اے اللہ کے رسول، آپ میری بڑی بہن ہانی سے نکاح کیوں نہیں کر لیتے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کی بات کو پسند فرمایا اور حضرت ہانی سے نکاح کا پیغام بھیج دیا۔ لیکن حضرت ہانی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کرنے سے صاف انکار کر دیا۔ جس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ہانی رضی اللہ تعالی عنہ سے نکاح کا پیغام بھجوایا تو حضرت ہانی نے جواب میں فرمایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا حق بہت زیادہ ہے اور میں ایک بچوں والی عورت ہوں، میرے بچے یتیم ہو چکے ہیں، اس لیے مجھ سے ڈر لگتا ہے کہ اگر میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کیا تو میرے یتیم بچے کو پھر میری طرف سے وہ حق نہیں مل پائے گا جو ایک ماں کی ذمہ داری ہوا کرتی ہے، اور اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے شادی کے بعد میں اپنے بچوں کا حق عطا کرنے میں لگ گئی تو مجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ٹھیک سے عطا نہیں کر پاؤں گا، جو کہ میرے لیے محرومی کا سبب بن سکتا ہے۔ تو جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت ہانی کے اس جواب کی خبر ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے کہ قریش کی عورتیں بہت بہادر اور سمجھدار ہوا کرتی ہیں، کیونکہ قریش کی عورتیں اپنے شوہر کی خدمت بھی بہتر طریقے سے انجام دیتی ہیں اور اپنے بچوں کی پرورش بھی بہت اچھے طریقے سے کرتی ہیں۔ اور پھر اس کے بعد حضرت ہانی ساری عمر ایک بیوہ عورت کی طرح زندگی گزرتی رہی۔ حضرت ہانی کے عمر اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر تقریباً قریب ہی تھا کہ لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت ہانی کافی دنوں تک زندہ رہی اور ان سے تقریباً 45 سے زیادہ حدیثیں ماری ہیں۔ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خوبصورت چہرے کی تعریف بڑے ہی انوکھے انداز میں بیان کیا کرتی تھی۔ پیارے دوستو، امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور جاتے جاتے ایک کمنٹ کر کے ضرور بتائیں کہ آخر آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔